अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। मैं हूं आपकी होस्ट ईमान खुर्शीद, आपके फेवरेट चैनल टिप स्टूडियो 1 पर। जी नाज़रीन, आज मैं आपको मिलाना चाहूँगी एक बहुत ही ख़ास और अहम शख्सियत से, जो ना सिर्फ एक अच्छे उस्ताद हैं, कॉन्फिडेंस बिल्डर हैं, बल्कि एक बहुत ही अच्छे इंसान है। जी नाज़रीन, आपका वक्त ज़ाया किए बगैर मैं आपको मिलवाना चाहूँगी सर से। जी सर, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। सर क्या हाल है? ठीक है अल्हम्दुलिल्लाह बेटा, आप ठीक हैं? जी सर, हम ठीक है। जी सर, मेरा आपसे सबसे पहला सवाल ये है कि आप पाकिस्तानी तालीम को किस नज़र से देखते हैं? जी बहुत ज़बरदस्त ईमान, बहुत शुक्रिया। आपने पाकिस्तानी तालीमी निज़ाम के मतलब क्वेश्चन किया है। तो इस वक्त अगर देखा जाए तो जब से पाकिस्तान बना है तो सबसे पहले जो पाकिस्तान में एक कमी रही है वो शऊर की कमी रही है, और सबसे ज़्यादा जिस चीज़ के ऊपर फोकस करना चाहिए था वो हमारा तालीमी निज़ाम था। लेकिन हमने क्या किया, अपने तालीमी निज़ाम को पस पुश डाल दिया, और अगर कुछ लोगों ने स्टेप उठाए भी तालीम के मतलब, तो कोई ख़ास उनकी वो प्रोग्रेस नहीं रही। इसमें इसे एज ए बिज़नेस लिया गया। अगर गवर्नमेंट की बात की जाए तो गवर्नमेंट ने भी कोई ख़ास वर्क नहीं किया, जस्ट इसे बराए नाम इस्तेमाल किया कि हमारी कौम जो है वो जाहिर रहे, इस काबिल ना हो कि उनके अंदर शऊर आ जाए, वो कुछ कमाने लग जाएं, उनका जो वो सेल्फ एस्टीम बन जाएं। यानी अगर हम बांग्लादेश की बात करें तो वहाँ पे क्या है इस वक्त कि वहाँ पे औरतों को भी वो डोमेस्टिक लेवल पे छोटी छोटी इंडस्ट्री बना के दे रहे हैं, इसलिए बांग्लादेश की इकोनॉमी भी हमसे आगे चली गई। आज अगर पाकिस्तान में देखें तो हमें लाइनों में लगाया गया है, आपने आटा लेना है, आपने चीनी लेनी है, या फिर बेनजीर के पैसे हैं, ये इस तरह के मामलात हैं। और फिर हम बजाय कि अपने तालीमी निज़ाम के ऊपर या फिर फ़नी जो तालीम है उसके ऊपर खर्च करते हैं, हमने लोगों को क्या किया है, फ़कीर बना दिया है कि उनको पैसे देंगे। लोगों को इस काबिल नहीं बनाया कि वो कमाई करें और बिज़नेस करें और अपने घर चलाएं, अच्छा खाएं, अच्छा पिएं। तो तालीमी निज़ाम जो है वो बहुत ही कमज़ोर है पाकिस्तान में, इसका स्ट्रक्चर जो है वो बड़ा वीक है। इसमें शायद कि पाकिस्तानी जो अवाम है या फिर उनको शऊर नहीं है, या फिर जो बैरूनी ताकतें हैं, या फिर पाकिस्तानी जितने भी वो मैं कहूँगा इदारे हैं, वो इस तरफ उनका फोकस नहीं है कि ये लोग जो हैं वो पढ़ें, बच्चे पढ़ें, आगे निकलें, ये कौम के ममार हैं, इन्होंने कौम की आगे पूरे मुल्क की बहादुर को संभालना है। तो अगर देखा जाए तो हमारे स्कूल्स, हमारा जो वे ऑफ टीचिंग है, वे ऑफ लर्निंग है, दीज आर टोटली डिफरेंट फ्राम अदर्स, यानी कि दूसरे जितने भी ममालिक हैं उनसे ये मुख्तलिफ हैं। तो ज़रूरत इस अमर की है कि जो कमियां रही हैं, हमने बजट के हवाले से तालीम का बजट नहीं दिया, इंफ्रास्ट्रक्चर जो स्कूल्स का है वो इतना आला नहीं है, टीचर्स के ऊपर वर्क नहीं किया गया, बात समझ रहे हैं ना, टीचर्स के ऊपर। फिर हमारे बच्चों को इस काबिल नहीं बनाया गया कि वो आगे आएँ, उस मुल्क की बागडोर को संभालें। हमें रट्टा सिस्टम पे लगा दिया गया है। यहाँ पे क्या है कि 1100 में से 1100 बच्चा मार्क्स ले रहा है, जब वो आगे जाता है तो वो इस काबिल नहीं होता कि वो कहीं पे खड़ा हो जाए, कहीं पे खड़ा होके वो कुछ बयान कर सके, किसी के सामने अपने आप को रिप्रेजेंट कर सके, कोई टेस्ट दे सके, बल्कि कोई इंटरव्यू वगैरह में वो जाके अपना जो कॉन्फिडेंस है वो शो कर सके। अब यहाँ पे सिर्फ स्कूल्स के अंदर भी यही मामला है कि आपने पढ़ना है, रट्टा सिस्टम, कॉपी पेस्ट का मामला चल रहा है इस वक्त पाकिस्तान के अंदर। तो मैं चाहता हूँ कि ये कॉपी पेस्ट वाला मामला जो है वो ख़त्म हो, और बल्कि सारे जितने भी एजुकेशनिस्ट हैं वो आगे आएँ और बच्चों को अच्छे तालीमी निज़ाम की तरफ लेके आएँ, उनको सिखाएँ, ना कि रट्टा लगाएँ, सिखाएं, उनको स्किल्स सिखाई जाएं, फ़नी तालीम दी जाए। इस वक्त जो सोशल मीडिया का दौर है, डिजिटल जो मीडिया का दौर है, इसी तरह इंटरनेट अर्निंग का सिस्टम आ चुका है। बच्चों को ऐसी स्किल्स प्रोवाइड की जाएं कि तालीम भी उनके साथ साथ चलती जाए, और बच्चे जो हैं वो स्किल सीखें, जब मैट्रिक कर लें, एफ ए कर लें, तो वो इस काबिल हों कि वो कुछ ना कुछ अर्न करने के मतलब काबिल हो जाए। अभी अगर देखें ना, पेरेंट्स से पूछें कि आप बच्चे को पढ़ा रहे हैं तो क्या मकसद है, वो पेरेंट्स भी बच्चे को कहते हैं जी मैट्रिक कर लेगा, चलो कुछ 4 आने की तो कमा के ले आएगा। टारगेट फिर भी वही है, पढ़ के भी पैसा कमाना है, तो फिर अल्लाह के बंदो हुनर सिखाया जाए ना बच्चों को। और हमें चाहिए कि हम अपने बच्चों को बेसिक से, जैसे चाइना के अंदर, फिनलैंड के अंदर, जापान के अंदर बच्चों को शुरू से ही, अगर उसने दर्जी बनना है तो उसे दर्जी बनाया जाता है, साथ उसे पढ़ाया जाता है। अगर उसने एक आर्टिस्ट बनना है
تو اسے وہ جتنی بھی اس کے ریلیٹ آرٹ اینڈ کرافٹ سکلز ہیں وہ سکھائی جاتی ہیں. اگر کسی نے ویڈیو ایڈیٹر بننا ہے, اگر کسی نے سافٹ ویئر انجینئر بننا ہے, تو ان کو وہ اس کے ریلیٹڈ چیزیں سکھائی جاتی ہیں. تو میری یہ درخواست ہے جتنے بھی ایجوکیشنسٹ ہیں پاکستان کے اندر, جتنے بھی ادارے ہیں, ان کے جو سربراہ ہیں وہ آگے آئیں اور بچوں کو جو ٹریڈیشنل وے ہے پرانا اسے ختم کریں, بچوں کو سکلز پرووائڈ کریں, بیس ان کی بنائیں. 5 6 7 8 10 تک 5 ایئر سے لیں, یعنی 5 کلاس سے لے لیں بچوں کو, اور 10th کلاس تک ان کو پڑھانے کے ساتھ ساتھ سکلز سکھا دیں, تاکہ جب وہ فرسٹ ایئر میں جائیں گے, سیکنڈ ایئر میں جائیں گے, تو اس قابل ہو جائیں کہ وہ اپنا خرچہ بھی چلا رہے ہوں اور ڈیجیٹل ورک کو سمجھ رہے ہوں, کام کر رہے ہوں, سکلز ہوں, گھر بیٹھے کمائی کریں. جی بیٹا. سر میں نے آپ کو بہت دفعہ نوٹ کیا ہے کہ آپ کانفیڈینس اور انگلش اسپیکنگ میں بہت زور دیتے ہیں, اس کی وجہ کیا ہے؟ دیکھیں, خالی تعلیم حاصل کر لینا, رٹا لگا لینا بکس کو, یہ ایک عام سی بات ہے. کاپی پیسٹ تو ہر کوئی کر لیتا ہے. آپ اسکول آئے, آپ نے کتاب کھولی, آپ نے پڑھ لیا, گھر چلے گئے. اور ایسے بھی ہیں جن کو ہم کتابی کیڑے کہتے ہیں, جو صبح سے لے کر شام تک پڑھتے ہیں اور مارکس ان کے 1100 میں سے 1100 آ رہے ہوتے ہیں. اور ان بچوں کو ان کا نام پوچھ لیں, ان کے پیرنٹس کا پوچھ لیں, یا ان سے پوچھ لیں بیٹا آپ کیا کرنا چاہتے ہو, تو ان کو نہیں پتا ہوتا کہ ہم کیا کرنا چاہ رہے ہیں. تو میری کوشش ہے, میں نے کافی مینٹورز کو اسٹڈی بھی کیا, میں کر بھی رہا ہوں, اور جیسے ریحان صاحب ہیں, میں ان کو بھی کافی اسٹڈی کر رہا ہوں, انہوں نے بھی اپنا ایک اسکول بنایا ہے. تو سب سے زیادہ ان کا فوکس ہے کانفیڈینس بلڈنگ. اگر آپ کے اندر کانفیڈینس ہے, تو آپ دنیا کے کامیاب ترین انسان ہیں. اگر آپ کے اندر کانفیڈینس نہیں ہے, آپ کتابیں لکھ رہے ہیں, آپ پوئٹری لکھ رہے ہیں, آپ ایک اچھے آرٹسٹ ہیں, آپ کو اپنے آپ کو ریپرزینٹ نہیں کرنا آتا, کسی کے سامنے بولنا نہیں آتا, کسی کے سامنے جو آپ کے پاس سکلز ہیں ان کو دکھانا نہیں آتا, آپ کے پاس پروڈکٹ ہے اسے بیچنا نہیں آتا, آپ کو بولنا نہیں آتا, آپ کے اندر کمیونیکیشن سکلز نہیں ہے, تو پھر آپ ناکام ترین انسان ہیں. تو میں چاہتا ہوں کہ ہمارے جو بچے ہیں, خاص طور پہ ہم نے اپنے اسکول کے اندر ورک سٹارٹ کر دیا ہے بچوں کے کانفیڈنس بلڈنگ کے اوپر, کہ ہمارے بچے کانفیڈنٹ ہوں, چاہے وہ پلے کلاس کا ہے, 1 کا ہے, 2 کا ہے, 3 کا ہے, جس کلاس کا بھی بچہ ہے, اس قابل ہو کہ وہ کیمرے کے سامنے آئے, وہ کسی ادر پرسن, ادر ٹیچر, ادر اسکول کی کوئی بھی کبینہ آ جائے, اس سے کوشچن کر رہے ہوں, کوئی انٹرویو لے رہے ہوں, تو ہمارے بچے وہ بغیر ہچکچاہٹ کے, بغیر ہیزیٹیشن کے ان کے سامنے آئیں اور وہ اپنے آپ کو ریپرزینٹ کریں, اپنے متعلق, اپنے اسکول کے متعلق, اپنے پیرنٹس کے متعلق بتا رہے ہوں جو انہوں نے پڑھا ہے, خاص طور پہ ان کو پتا ہو کہ ہم نے پڑھا کیا ہے. تو میں چاہتا ہوں کہ میری یہ آپ سب سے بھی درخواست ہے, جتنے بھی سننے والے لسنر ہمارے ہیں, خاص طور پہ ٹیچر حضرات اور پرنسپل صاحبان, آپ سب سے یہ میں ریکویسٹ کروں گا کہ آپ آئیں, قدم بڑھائیں, اپنے بچوں کو کانفیڈنس ان کا بڑھائیں, بچوں کو پڑھانے کے ساتھ ساتھ ان کو سکھائیں, بچوں کی کمیونیکیشن سکلز کو امپروو کریں, بچوں کو کیمرے کے سامنے لے کے آئیں. جو بندہ کیمرے کے سامنے آگے بول لے گا, وہ دنیا کے کسی بھی مجمع کے سامنے کہیں پہ بھی اسے لے جائیں, وہ اپنے آپ کو اچھے طریقے سے ریپرزینٹ کر سکے گا. تو امید ہے کہ انشاءاللہ جتنے بھی ہمارے ایجوکیشنسٹ ہیں, پرنسپل صاحبان ہیں, وہ ہمارے ساتھ ملیں گے اور مل کے ہم اس پہ ورک کریں گے, اور اپنے سکولز کو, اپنے بچوں کو, اپنی جو آنے والی نسل ہے اسے اس قابل بنا دیں گے کہ وہ پڑھنے کے ساتھ ساتھ وہ اچھے, ان کے پاس اچھی کمیونیکیشن سکلز بھی ہوں, ان کے پاس ٹیلنٹ ہو, ان کے پاس سکلز ہوں, وہ اپنے آپ کو پاکستان میں مایوسی کا, یعنی کہ وہ شکار نہ ہوں, اس قابل ہوں کہ وہ خود سے ارن کر سکیں, اور لرن بھی کریں, ارن بھی کریں. اور یہ ہم نے ایک سلوگن بھی بنا چھوڑا ہے کہ لرن اینڈ ارن, جب آپ نے سیکھنا ہے تو پھر آپ ارن بھی کریں گے انشاءاللہ. آپ کا بہت شکریہ, آپ نے ہماری آڈینس کو اتنے اچھے طریقے سے گائیڈ کیا. جی ناظرین, امید ہے کہ آپ کو ہمارا یہ انٹرویو پسند آئے گا. مزید ایسی ویڈیو کے لیے ہمارے ساتھ جڑے رہیں. تھینک یو.